जब उज़ैर अलैहिस्सलाम सो रहे हैं तो फिर कुछ टाइम गुजरा, ये बंधा हुआ खच्चर भूख की शिद्दत से तड़पने लगा। फिर 1-2 दिन गुजरे, ये खच्चर मर गया। फिर उसके बाद ये गिरा, इसकी खाल सड़ गई। फिर उसके बाद इसके खाल के बाद इसका गोश्त सड़ा। फिर गोश्त सड़ने के बाद जो है इसकी हड्डियों पे कीड़े लगने लगे। फिर हड्डियों पे कीड़े लगते लगते इसकी हड्डी भी धीरे धीरे पोशीदा हुई। फिर हड्डी भी धीरे धीरे कीड़ों ने खाकर हड्डी को ख़त्म कर दिया। कुछ कीड़े रह गए, फिर कीड़े को भी कीड़ा खाकर उसको ख़त्म कर दिया। और ये चलता रहा मुसलसल चलता रहा। 100 साल तकरीबन बीत गए। वहुवा बिकुल्लि खल्किन अलीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुनिया में जब भी फसाद होता तो अल्लाह ताला अपने मासूम बंदों को चुनते, सेलेक्ट करते, के ऊपर वही उतारते, और ताकि अल्लाह ताला अपने अहकाम को उसके ज़रिए लोगों में बता सके कि आपके रब ये चाहते, आपके रब फसाद नहीं चाहते, आपके रब ऐसा चाहते कि आप आपस में लड़ो कटो नहीं, बल्कि अल्लाह की कही हुई शरीयत को मान लो, जिसकी वजह से तुम दुनिया में आसानी वाली ज़िंदगी पा जाओ और आखिरत में जन्नत जैसी बड़ी नेमत को तुम पा जाओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में आने से पहले चारों तरफ जिहालत फैली थी, कोने कोने में। उनसे पहले ईसा अलैहिस्सलाम थे। जब ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया से चले गए तो लोग गफलत में पड़ गए, लोग गुमराही में पड़ गए। अरब वालों का हाल उठाकर आप देखें, इतना बुरा हाल था उनका कि अपनी तलवार की धार को चेक करने के लिए अगर कोई शख्स सामने से जाता उसकी गर्दन को उड़ा देते, अपनी तलवार की धार को चेक करने के लिए। ये था अरब वालों का हाल। कोई हामिला औरत जाती तो उसको 2 आदमी खड़े होकर शर्त लगाते, एक कहता उसमें लड़का है उसके पेट में, दूसरा कहता नहीं लड़की है। तो दोनों अपनी शर्त को पूरा करने के लिए कि मैं अपने दावे में सच्चा हूँ, ये अपने दावे में सच्चा है, ऐसा साबित करने के लिए पास जाते, पेट को फाड़ कर देखते लड़का है लड़की। ये उनकी जिहालत का आलम था। किसी के घर लड़की पैदा हो जाती तो उसको फौरन दफन कर डालते। किसी का ऊँट अगर किसी दूसरे शख्स के पास जाकर कुएं का पानी पी ले, सालों तक उसकी झगड़े चलते। वो अपने बेटे को भी नसीहत करके जाता, बेटा सामने वाला जो है ना वो तेरा दुश्मन है, अपनी दुश्मनी को ख़त्म ना करना बल्कि उसको निपटाना, उसको छोड़ना नहीं, कहीं का बाकी ना रखना। ये थी अरब वालों की जिहालत। और जब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो फिर क्या ही उनके अंदर सुधार आया। आप इतने सच्चे कि आपकी ज़िंदगी से नबूवत से पहले भी आपको सारे लोगों ने तस्दीक किया, सारे लोगों ने तस्दीक दी। आप अमीन हैं, मक्का वाले सारे लोग जानते थे आप अमानतदार हैं, आप खयानत नहीं करते, आप अपने बोल में सच्चे हैं। जब अल्लाह ने नबूवत दी ना तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही मक्के वाले को एक पहाड़ी के साइड पर बुलाए और वो खुद थोड़ा ऊंची जगह खड़े हो गए और मक्का वाले नीचे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सारे लोगों के सामने कि क्या मैं अगर कहूँ कि पहाड़ी के पीछे डाकुओं का लश्कर है जो हमें घेरे हुए हैं और हमें नुकसान पहुँचा सकता है, तो अगर मैं ऐसा बोलूँ तो क्या आप लोग यकीन कर लोगे? सारे लोगों ने एक ही आवाज़ में बोला, बिल्कुल, आप तो अपने बोल में सच्चे हैं और आप तो कभी गलत बात करते ही नहीं और आप तो सारे लोगों का भला चाहते हैं, तो भला कैसे हम आपकी बात पर यकीन ना करेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज़ में कहा कि मैं हूँ मोहम्मद, मैं हूँ अल्लाह का रसूल, मुझे अल्लाह ने मबूऊस किया है, मुझे अल्लाह ने चुना है तुम सब की रहबरी के लिए। मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मेरे ऊपर अल्लाह की वही आती है, लिहाजा मेरी बात मानो। अल्लाह ताला इस दुनिया में तुम्हें कामयाब कर देगा, आखिरत में तुम्हें चमका देगा। तो सारे लोग अपनी बात से मुकर गए और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ भी देते। और उसमें से एक बात है जिसी मुद्दे पर, जिसी मौजू पर बात होगी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी होने का दावा करे तो बहुत सारे लोग बहुत किस्म किस्म का सवाल करते। कोई कहता है मोहम्मद आप बताएं कि क़यामत कब आ जाएगी, कोई कहता है मोहम्मद और अगर क़यामत आ भी जाए तो हम नहीं मानते। इसी में से एक मरतबा एक शख्स आया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक पोशीदा हड्डी लाया
اور اپنی ہڈی کو ہاتھ پر رکھا اور اس کو ایسا مسل کے اس کو مٹی جیسا بنا کر پھونک دیا اور کہا اے محمد اب آپ بتائیں کہ آپ کا رب اس کو کیسے زندہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جبریل کو اتارا، جبریل آئے، اللہ کے نبی کو وحی دے کر چلے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سائل کو سمجھایا کہ آپ کا رب اللہ جو ساری کائنات کا مالک ہے وہ تمہیں اسی طرح زندہ کرے گا جس طرح تمہیں پہلی مرتبہ زندہ کیا ہے، جس طرح تمہیں پہلے بنا دیا اسی طرح دوسری بار بھی بنا دے گا۔ تو لوگ اسی طرح کے سوال کرتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح اس کا جواب دیتے کہ وہ سائل دوبارہ آتے نہیں۔ عزیر علیہ السلام جن سے ثابت کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کھول کر مرنے کے بعد دوبارہ واپس اٹھنا، نبی جنت جہنم کو دیکھے ہوئے ہیں، نبی اللہ کی ساری آزمائشوں سے گزرے ہوئے ہیں، نبی جبریل کو دیکھے ہوئے ہیں، ساری چیزیں نبی کو پتہ رہتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کی کچھ باتیں اپنے بندوں تک اس لیے پہنچاتا ہے تاکہ میرے بندے اس سے عبرت لیں، تاکہ میرے بندوں کا اس سے ایمان بنے۔ موسیٰ علیہ السلام آزاد ہو گئے تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم فرعون سے بچنے کے بعد پھر گمراہی کی طرف جانے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم کی گمراہی کی وجہ سے بہت ہی دقت ہوتی، اس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام نے بولا اے اللہ اگر مجھے موت آنی ہی ہے تو پھر ابھی آ جائے۔ پھر جب موسیٰ علیہ السلام اس دنیا سے وفات پا گئے تو اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی 6 لاکھ کی قوم 5 لاکھ سوالوں کی وجہ سے فوراً گمراہ ہو گئی، اور 1 لاکھ جو تھی وہ تھوڑا بہت ہدایت پر تھی، اور یہ جو 1 لاکھ تھی اسی میں سے تھے عزیر علیہ السلام۔ یہ 1 لاکھ فوج کو ایک ظالم بادشاہ پکڑ لیا، قید خانے میں ڈال دیا، طبقہ بہت بڑا تھا، اسی میں عزیر علیہ السلام بھی تھے۔ اور جب عزیر علیہ السلام وہاں سے کسی طرح بھاگتے بھاگتے نکل گئے تو وہ وہی جگہ آئے جہاں سے ان کو قید کیا گیا تھا، اور دیکھے بستی میں ایک دم سناٹا پڑا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں چاروں طرف شانتی ہی شانتی ہے، گھر ایک دم سناٹا پڑا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اے اللہ تو اس بستی کو کس طرح دوبارہ آباد کرے گا، اور تو مرنے کے بعد کس طرح لوگوں کو زندہ کرے گا۔ عزیر علیہ السلام جب سواری کر کے تھک گئے تو ایک پیڑ کے پاس گئے، اپنے خچر کو باندھ دیا پیڑ میں، پھل کھایا، پانی پیا اور سوتے رہے، اتنے 100 سال گزر گئے۔ اور اسی میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے دیکھو میں اس طرح تمہیں مارنے کے بعد دوبارہ زندہ کروں گا۔ جب عزیر علیہ السلام سو رہے ہیں تو پھر کچھ ٹائم گزرا، یہ بندھا ہوا خچر بھوک کی شدت سے تڑپنے لگا، پھر 1-2 دن گزرے، خچر مر گیا، پھر اس کے بعد یہ گرا، اس کی کھال سڑ گئی، پھر اس کے بعد اس کے کھال کے بعد اس کا گوشت سڑا، پھر گوشت سڑنے کے بعد جو ہے اس کی ہڈیوں پہ کیڑے لگنے لگے، پھر ہڈیوں پہ کیڑے لگتے لگتے اس کی ہڈی بھی دھیرے دھیرے پوشیدہ ہوئی، پھر ہڈی بھی دھیرے دھیرے کیڑوں نے کھا کر ہڈی کو ختم کر دیا، کچھ کیڑے رہ گئے، پھر کیڑے کو بھی کیڑا کھا کر اس کو ختم کر دیا، اور یہ چلتا رہا مسلسل چلتا رہا۔ 100 سال تقریباً بیت گئے۔ عزیر علیہ السلام کی جب 100 سال بعد آنکھ کھلتی ہے تو چاروں طرف دیکھتے ہیں کہ ماحول پورا بدل گیا، اور میرا جو خچر تھا وہ غائب ہے، اور جو میں انگور کھا رہا تھا وہ بالکل سلامت ہے۔ عزیر علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے پوچھا عزیر کتنی ٹائم تک سوتے رہے؟ عزیر علیہ السلام نے بولا آدھا دن یا پھر آدھے دن کا کچھ حصہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا عزیر تم 100 سال سوئے۔ تو عزیر علیہ السلام نے بولا کہ یہ انگور تو بالکل درست ہے، تو پھر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے بولا خچر کو دیکھو، خچر کی کیا حالت ہے؟ وہ دیکھتے خچر نہیں رہتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ نے پوچھا تھا نا میں مارنے کے بعد کیسے زندہ کرتا ہوں، تو اپنی قدرت دکھائی۔ کیسا کیا؟ وہ جو خچر مر گیا تھا اس کو دوبارہ زندہ کیا۔ پہلے کیا کرے؟ پہلے اللہ تعالیٰ نے اس خچر کی پوشیدہ ہڈی کو لائے جو ٹوٹی پھوٹی تھی، پھر اس پوشیدہ ہڈی کو ایک دم جوڑ کر صحیح سلامت ہڈی بنتی گئی، پھر اس کے اوپر گوشت چڑھے، پھر اس کے بعد اس کے اوپر کھال چڑھی، پھر اس کے بعد کھال چڑھنے کے بعد وہ خچر دم ہلاتا ہوا کھڑا ہو گیا، اور عزیر علیہ السلام سجدے میں گر پڑے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھو ہم اسی طرح مارنے کے بعد ہر ایک کو اسی طرح اٹھا دیں، ہمارا ایمان بڑھ جائے۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن العظیم میں ایسے ایسے واقعات کو بیان کیا ہے، ہمارا ایمان بڑھ جائے۔ بس اللہ تعالیٰ کو مقصود یہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر
इंसान को उठाएंगे, उससे सारे सवाल करेंगे, मैंने तुझे जिंदगी दी थी अपने आप को बनाने के लिए, और तू अपने आप को नहीं बनाया, अपनी जिंदगी को वेस्ट करके आया, अपनी जिंदगी बेमकसद वाली जी कर आया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, शख्स पानी में, समंदर में, नदी में डूब कर मर गया, हम उसको पानी, समंदर, नदी में से निकालेंगे और पूछेंगे उसके बारे में। जो शख्स आग में जलकर मर गया है, उसको आग के अंदर से खींच कर उसका सारा सवाल और जवाब करेंगे, उसकी सारी जिंदगी का हिसाब व किताब करेंगे। जो शख्स को भेड़िया काट काट कर खा गया है, अल्लाह ताला भेड़िए के पेट से उसको निकाल कर उसको खड़ा करेंगे, उसकी जिंदगी का हिसाब लेंगे। तब शेर को लाएंगे और शेर के, जो शेर उसको खाया, उसके शेर के मुंह से उसको निकालेंगे, फिर उसका हिसाब व किताब लेंगे वो शख्स का, उसने जिंदगी में क्या किया, उसने मेरी रज़ा के लिए कुछ नहीं किया। फिर आज उसको दर्दनाक अज़ाब मिलेगा। आज वो वलहुम अज़ाबुन नार, आज वो अज़ाबुन नार में जाएगा, आज वो आग में जाएगा।